चावल के चंद दाने लो और अल्लाह पाक का एक नाम इन चावल के दानों पर पढ़ना है। फिर कहाँ कहाँ से दौलत आती है, आप देखकर हैरान होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के मुबारक नाम से, जिसने हमें ईमान जैसी अजीम नेमत अता फरमाई। लाखों करोड़ों दुरूद पाक हो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबाई किराम पर। आज के दौर में हर कोई ये चाहता है कि उसके पास पैसा आ जाए, वो भी अमीर हो जाए। दौलत ऐसी चीज है कि जिस पर आज के जमाने में हर चीज खरीदी जा सकती है। पैसे के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है। अगर गलत तरीके से पैसा कमाएगा तो वो पैसा हराम करार दिया जाएगा, लेकिन अगर वही पैसा जायज तरीके से कमाया जाए तो उससे आदमी का अपने ऊपर भरोसा भी बढ़ता है और वो अपनी जिंदगी से भी मुतमईन रहता है और उसका पैसा भी हलाल होता है। और सबसे अच्छी बात, अल्लाह ताला भी उससे खुश होता है और उसे और ज्यादा रिज़्क देता है। प्यारे दोस्तों, जो लोग ये ख्वाहिश करते हैं कि वो भी पैसा कमाए लेकिन उनके पास ऐसा कोई जरिया न हो, तो मेरे दोस्तों और भाइयों परेशान न हो। मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा वजीफा लेकर आया हूँ। ये वजीफा करने से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए रिज़्क के दरवाजे खोल देगा। रिज़्क हलाल की कितनी बड़ी अहमियत और फजीलत है, एक वाक़या आप लोगों को सुनाता हूँ, इससे आपको खूब अंदाजा हो जाएगा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैहि बहुत बड़े मुहद्दिस और फकीह गुजरे हैं। उनकी वफात के बाद किसी ने उन्हें ख्वाब में देखा और पूछा कि हजरत क्या मामला पेश आया। तो फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे बख्श दिया है, लेकिन मेरे घर के सामने जो लोहार था उसे बुलंद मर्तबा मिला है। वो शख्स हैरान हुआ और सुबह उसकी बीवी से जाकर मिला और पूछा कि तेरा शौहर ऐसा क्या अमल करता था कि उसे जन्नत में अब्दुल्ला इब्ने मुबारक से भी ऊंचा रुतबा मिला है। उसकी बीवी ने कहा, और तो कोई खास नहीं। एक तो जब आखिर शब अब्दुल्ला इब्ने मुबारक नमाज तहज्जुद के लिए बेदार होते तो ये कहता था कि अल्लाह, काश रिज़्क में फराखी होती तो मैं भी रात के इस पहर तेरे सामने सरबसजूद होता। दूसरा उसका अमल ये था कि जब ये दुकान पर हथौड़ा मारने के लिए ऊपर उठाता और अजान हो जाती तो फौरन हथौड़ा पीछे की जानिब गिरा देता था कि अल्लाह ताला ने पुकारा है। बस ये दो अमल थे, इसके और तो कुछ खास नहीं। इस हिकायत से मालूम हुआ कि रिज़्क़ हलाल कमाने की बरकत और कस्ब हलाल के साथ अल्लाह ताला के फराइज़ की पाबंदी ऐसा अजीमुशान अमल है जिससे इंसान बड़े बड़े जाहिदों से भी रोज़े महशर बढ़ सकता है। प्यारे दोस्तों, वजीफा करने से पहले आपको कुछ ज़रूरी बातें बताता हूँ। ये वजीफा करने के लिए आपको 5 वक्त की नमाज अदा करनी होगी और अल्लाह ताला पर पूरा भरोसा रखना होगा, क्योंकि रिज़्क अल्लाह ताला ही देता है और जिसको चाहे उतना देता है कि संभालना मुश्किल हो जाता है। अब मैं आप लोगों को वजीफा बताता हूँ। आप वजीफा इस तरीके से करें। ये वजीफा आपने चावल के दानों से करना है। इसके लिए आपको चावल के 7 दाने चाहिए। जब आप चावल के 7 दाने ले लेंगे तब आपको चावल के हर दाने पर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना होगा। जब आप ये काम कर ले तो फिर आपको या रज़्ज़ाक़ु जल्ल जलालुहु 70 मरतबा पढ़ना होगा। याद रखिए, ये अमल आपको वुज़ू करके पाक साफ जगह पर करना होगा। जब आप लोग 70 मरतबा वो इसम पढ़ ले तो उसके बाद आपको चावल के हर दाने पर फिर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। जब आप लोग ये अमल मुकम्मल कर ले तो इन 7 चावल के दानों को अपने पर्स वगैरह में संभाल के रखना है। इंशाअल्लाह आपके पैसों में कभी कमी नहीं आएगी। हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है, क्योंकि रिज़्क देने वाला अल्लाह ताला ही है। शुक्र करने से अल्लाह ताला राजी होता है।
شکر کرنے سے رزق اور دولت میں اضافہ ہوتا ہے، نعمتیں بڑھا دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کی پریشانیاں جیسے بھی ہو رب کریم اپنے فضل سے دور فرما دے۔ معزز دوستوں، الرزاق اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے ہے، جس کا مطلب ہے بے حد رزق دینے والا، ہر مخلوق کو رزق پہنچانے والا، بغیر مانگے بھی عطا کرنے والا۔ سورہ زاریات میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، بے شک اللہ ہی تو رزق دینے والا ہے، قوت والا اور زبردست ہے۔ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین میں کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ تعالیٰ کے ذمے نہ ہو، یعنی رزق کا بندوبست کرنا مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے، اور یہ ذمہ داری لازم نہیں بلکہ استحسان کے درجے میں ہے۔ یا رزاق کا ورد کرنے کے چند بڑے بڑے فوائد ہیں۔ یہ اسم الہی رزق کو بڑھاتا ہے، چاہے وہ تنخواہ ہو، کاروبار ہو یا زراعت پیشہ ہو۔ جن لوگوں پر مالی بوجھ ہے، قرض یا معاشی مسائل میں مبتلا ہے، وہ اس اسم پاک کے ذریعے نجات پا سکتے ہیں۔ اگر کاروبار میں نقصان ہو رہا ہو یا نوکری میں ترقی رک گئی ہو تو یہ اسم مبارک بہت زیادہ مؤثر ہے۔ اکثر لوگوں نے تجربہ کیا ہے کہ اس ذکر کی برکت سے ایسے راستے سے روزی آتی ہے جہاں سے امید بھی نہیں ہوتی۔ رزق کے ساتھ ساتھ دل کو اطمینان بھی ملتا ہے، رزق کی طلب میں بے چینی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی انسان اپنی کسی جائز حاجت میں رکاوٹ محسوس کرے تو یا رزاق کا ورد اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد کا ذریعہ بنتا ہے۔ معزز دوستو، جب بھی آپ لوگ یا رزاق کا ورد اور وظیفہ مکمل کرو تو اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ یہ دعا بھی مانگا کرو، اللہم یا رزاق ارزقنی رزقا حلالا طیبا واسعا بغیر حساب، اللہ اے رزق عطا کرنے والے، مجھے حلال پاکیزہ اور کشادہ رزق عطا فرما اور بغیر حساب کے عطا فرما۔ معزز دوستو، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو انسان صدق دل سے یا رزاق کا ورد کرے اس کے رزق میں ضرور غیبی برکتیں نازل ہوتی ہے۔ معزز دوستو، ہزاروں افراد نے اس اسم مبارک کو پڑھ کر اپنے قرض چکائے ہیں، قرض کے بوجھ سے نجات حاصل کی ہے۔ جو لوگ نوکری حاصل کرنا چاہتے تھے اسے نوکری مل گئی ہے۔ اگر کسی کا کاروبار رک چکا تھا تو اس کو کاروبار میں کامیابی نصیب ہوئی ہے۔ فقر فاقہ، تنگی اور محتاجی میں مبتلا افراد کو اس اسم مبارک کی برکت سے فقر فاقہ سے نجات مل چکی ہے، غربت اور تنگ دستی سے نجات مل چکی ہے۔ آپ لوگ بھی نیت، یقین اور صبر کے ساتھ اس اسم مبارک کا ورد شروع کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی ضرور فائدہ ہوگا۔ پیارے دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔